अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम हजरात खैर व आफियत से होंगे। अरबिक ज़ीरो लेवल कोर्स के 10वें सबक में आपका दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। अद-दर्स के माने आपको पता है, सबक। अल-आशिर के माने होते हैं 10वां। अल-आशिर, आइन अलिफ शीन रा। अल-आशिर के माने 10वां। अल-अव्वल पहला, अस्सानी दूसरा, अस्सालिस तीसरा, अर्राबिअ चौथा, अल-खामिस पांचवा, अस्सादिस छठा, अस्साबिअ सातवां, अस्सामिन आठवां, अत्तासिअ नौवां और अल-आशिर के माने होते हैं 10वां। आपको 10 तक अरबी गिनती भी याद हो गई। तो नाजरीन, दर्स को शुरू करने से पहले आपको चंद बातें बता देना चाहता हूँ। अगर आप मेरे इन दुरूस से वाकई मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो आपको कुछ टिप्स याद रखनी बहुत ज़रूरी है। आप जब भी मेरी वीडियो शुरू करें तो एक बार आप पूरी वीडियो देख लें और जहाँ जहाँ आपको जो चीज़ समझ ना आए वो चीज़ें आप काउंट कर लें, उसके बारे में सवाल करें, मुझसे सवाल करें। अगर कोई दूसरा बंदा आपके पास अवेलेबल हो उससे वो चीज़ें पूछें। उसका जवाब मिलने के बाद आप दोबारा ये वीडियोस देखें और देखें कि कौन सा लफ्ज़ कहाँ और किस तरह से इस्तेमाल हुआ है। तो मेरे अहबाब, पिछले सबक में आपने मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह की बहस पढ़ी थी। उसमें आपको मैंने ज़मीरों के बारे में कुछ बताया था। तो मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह की आपको तारीफ़ याद हो गई होगी। मुज़ाफ़ कहते हैं ऐसे इस्म को जिसकी निस्बत किसी दूसरे इस्म की तरफ की जाए, यानी उस इस्म को किसी दूसरे इस्म के साथ जोड़ दिया जाए, उसका ताल्लुक, उसकी रिश्तेदारी किसी दूसरे इस्म के साथ जोड़ दी जाए। जैसे किताबु खालिदिन, किताब भी अलग इस्म है, खालिद भी अलग इस्म है। किताब यहाँ पर मुज़ाफ़ है तो किताब का ताल्लुक हमने खालिद के साथ कायम कर दिया, इस एतबार से वो खालिद को उसका मालिक बना दिया। इसको हम अपनी इस्तिलाह में मुज़ाफ़ कहते हैं, यानी वो इस्म जिसकी निस्बत किसी चीज़ की तरफ की जाए। अच्छा जी, वहीं पर मैंने आपको ज़मीरों का इस्तेमाल भी बताया था। ज़मीरें भी मुज़ाफ़ इलैह बनकर आती हैं। मुज़ाफ़ इलैह वो इस्म है जिसकी तरफ किसी चीज़ या इस्म की निस्बत की जाए। ठीक है जी। रब्बुका में ज़मीर मुज़ाफ़ इलैह है, रब की निस्बत काफ की तरफ की गई है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। वो मिसालें जिनमें ज़मीर मुज़ाफ़ इलैह हो। रब्बुका, रब्बुका रब मुज़ाफ़ है और का मुज़ाफ़ इलैह। यहाँ पर कुम भी हो सकता था, कुन्ना भी हो सकता था, हु भी हो सकता था। आप वो ज़मीरें याद करके यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। रब्बुहु, उसका रब। रब मुज़ाफ़ है, हु मुज़ाफ़ इलैह। रब्बुहु, उसका रब। रब्बी, यहाँ पर याए मुतकल्लिम को इस्तेमाल किया गया। रब्बी, मेरा रब। असल में रब्बुन था। याए मुतकल्लिम के साथ जब ये मुज़ाफ़ बनकर आया, याए मुतकल्लिम को हमने मुज़ाफ़ इलैह बनाया, तो रब्बी, मेरा रब। इस्म का, तुम्हारा नाम। इस्मुहु, उसका नाम। इस्मी, मेरा नाम। अब हु बहु आप इन अस्मा में भी ज़मीर को मुज़ाफ़ इलैह बनाकर इस्तेमाल करें। वो कैसे? फ़ाक़िहतुन में आप कुछ भी लगाएं। फ़ाक़िहतुन में आप हु लगाएं या हुमा लगाएं, हुम लगाएं, का लगाएं, कुम लगाएं, ना लगाएं के साथ। फ़ाक़िहतुन मने मेवा, फ़रसुन मने घोड़ा, हदीक़तुन मने आपको पता है बाग है, बैतुन आपको पता ही घर है, ईमानुन ईमान, सदीक़ुन दोस्त, हालुन मने हालत, यानी जैसे हम पूछते हैं कैसे आपका क्या हाल है। ठीक है। हालुन मने हालत। दीनुन मने दीन, वलदुन लड़का, अबुन बाप, अखुन भाई, अदुव्वुन दुश्मन, तरीक़ुन रास्ता, किताबुन किताब, कलमुन मने पेन कलम। इन अस्मा की मिसालों में आपको करना यह है कि इनको आपने मुज़ाफ़ बनाकर इस्तेमाल करना है और मुज़ाफ़ इलैह के लिए आपने ज़मीर का इस्तेमाल करना है। ठीक है। अब आगे चलें। वो मिसालें जिनमें मुज़ाफ़ इलैह और मुज़ाफ़ दोनों इस्म हों। यहाँ पर मुज़ाफ़
اسم تھا, मुजाफ इलैह ज़मीर, ठीक है. यहाँ पर मुजाफ भी इस्म है और मुजाफ इलैह भी इस्म. जैसे किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब, किताब मुजाफ है और अल्लाह मुजाफ इलैह है. रसूलुल्लाह, अल्लाह का रसूल, रसूल मुजाफ है, अल्लाह मुजाफ इलैह है. तालीमुल कुरान, कुरान की तालीम. इमामुल मस्जिदी, मस्जिद का इमाम. साइकुल क़ितारी, ट्रेन का ड्राइवर. मिहबरतुल क़लमी, कलम की दवात. कलन सुवतु ज़ैदिन, ज़ैद की टोपी. कलन सुवतु ज़ैदिन. अब यहाँ इन अस्मा में देख लें आप कि मुज़ाफ पर तनवीन नहीं आई है, मुज़ाफ पर तनवीन नहीं आई है, सिर्फ पेश आया है. अब यहाँ पर देखें, अय्यु मने कौन सा, कुल्लु मने तमाम यानी सब. ये दो लफ्ज, इनमें आपको समझना क्या है कि अय्यु और कुल्लु भी मुज़ाफ बनकर आते हैं, ठीक है. अय्यु और कुल्लु लफ्ज, ये दो लफ्ज भी मुज़ाफ बनकर इस्तेमाल होते हैं. हम इनको मुज़ाफ इस्तेमाल करते हैं. जैसे अय्यु ताइरिन, ताइर के माने आपको पता है परिंदा है. अय्यु ताइरिन, कौन सा परिंदा, ठीक है. अय्यु फसलिन, कौन सी क्लास. कुल्लु शैइन, शैइन माने चीज होती है. कुल्लु शैइन, हर चीज, हर चीज, तमाम चीजें, सब चीजें. कुल्लु बलदिन, तमाम शहर, ठीक है. आगे क्या है, मस्मुका. मस्मुका, माँ माने पता ही है, सवाल के लिए इस्तेमाल होता है. माँ माने क्या, इस्मुन माने नाम, मुज़ाफ बना तो तनवीन हटा के पेश लग गया, का ये ज़मीर है, मुज़ाफ इलैह इस्तेमाल हुआ है यहाँ. मस्मुका, तुम्हारा नाम क्या है. इस्मुका माने तुम्हारा नाम, मा क्या है. इस्मी हमीदुन, इस्म यहाँ पर पता है इस्मुन था, अब याय मुतकल्लिम की तरफ मुज़ाफ किया, याय मुतकल्लिम का मुज़ाफ बना तो इस्मी मेरा नाम, हमीदुन हमीद है, ठीक है. कैफ़ा हालुका, हालुका तुम्हारी हालत. कैफ़ा माने कैसा, कैफ़ा हालुका तुम्हारा हाल कैसा है. हाली तय्यिबुन, मेरा हाल बिल्कुल ठीक है. मन रब्बुका, रब्बुका तुम्हारा रब. ये बात भूलिएगा नहीं, हर मिसाल में आपको ये अपने जहन में मुस्तहज़र करना है. जब भी आप मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह का जुमला बनाएं तो आपके जहन में ये ज़रूर होना चाहिए कि ये मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह है, ठीक है. तो मन रब्बु का पढ़ें तो रब्बु जब आप पढ़ें तो आपके जहन में ये होना चाहिए कि ये मुज़ाफ है. रब्बु का तुम्हारा रब कौन है. रब्बी अल्लाह. अमुहम्मदुन रसूलुहु, क्या अमुहम्मदुन, क्या मुहम्मद, रसूलुहु उसका रसूल है, यानी अल्लाह का रसूल है. अहुवा अब्दुहु, इसका जवाब नअम मुहम्मदुन रसूलुहु, हाँ मोहम्मद उसके रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अहुवा अब्दुहु, क्या वो अब्दुहु उसका बंदा है. अल इस्लाम दीनी, इस्लाम मेरा मजहब है. दीनी, मा दीनुका तुम्हारा मजहब क्या है. रब्बुका गाफिलुन, क्या तुम्हारा रब गाफिलुन गाफिल है. मा इंदका, इंदा मने पास का यानी तुम्हारे. मा इंदका तुम्हारे पास क्या है. इंदी मेरे पास. किताबुन किताब है. अज़ालिकल किताबु लका, अब यहां पर देखिए अज़ालिकल किताबु, क्या वो किताब लका तुम्हारी है या तुम्हारे लिए है. तो यहां अब क्या वो किताब तुम्हारी है. नाम, हाँ. दालिकल किताब, वो किताब ली मेरी है. यहां पर भी ये ज़मीरें इस्तेमाल हो रही हैं. मता इम्तिहानु का तुम्हारा इम्तिहान. इम्तिहानु का तुम्हारा इम्तिहान. मता कब है. इम्तिहानी मेरा इम्तिहान. बईदुन दूर है. जिद्दन माने बहुत.
میرا امتحان بہت دور ہے. اوالدکا ہا ہونا، کیا تمہارے والد یہاں ہیں یعنی ہندوستان میں ہیں؟ تو جواب اگر دینے والا کیا کہے گا؟ لا، ہوا فی پاکستان، وہ پاکستان میں ہیں. ہوا وَهُنَاكَ لَهُ شُغْلٌ، لہو بھی یہاں استعمال ہوا ہے. وَهُنَاكَ، ہونا منے یہاں ہوتا ہے، ہونا کا منے وہاں، ٹھیک ہے. وَهُنَاكَ، اور وہاں، لہو ان کا، شغلن کوئی کام ہے، وہاں انہیں کوئی کام درپیش ہے. ما عمرک، عمر منے آپ کی ایج، عمر کا تمہاری. اچھا تمہاری ایج کیا ہے، تمہاری عمر کتنی ہے؟ انا، جواب دینے والا کیا کہہ رہا ہے؟ انا فی العاشر، میں 10ویں سال میں ہوں. میں نے یہاں پر العاشر کا لفظ اس لیے استعمال کیا ہے کیونکہ آپ نے گنتی صرف عاشر تک پڑھی ہے، ٹھیک ہے. تو میں 10ویں سال میں ہوں، انا فی العاشر، میں 10ویں سال میں ہوں. اسی طرح کوئی بچہ 8ویں سال میں تو انا فی الثامن، آگے بھی آپ کو انشاءاللہ پڑھائیں گے. ما شغلک، تمہارا کام کیا ہے؟ شغلک تمہارا کام. انا طبیب، میں ڈاکٹر ہوں. اچھا اب یہاں پر دیکھیں مضاف اور مضاف الیہ کو استعمال کیا ہے، اس کو مبتدا بنایا ہے، لیکن اس کی خبر آپ لائیں گے، آپ بنائیں گے، ٹھیک ہے. مضاف اور مضاف الیہ. ادب الاستاذ، استاذ کا ادب، ٹیچر کا ادب. یہاں پر ادب مضاف ہے، الاستاذ مضاف الیہ ہے، مضاف اور مضاف الیہ بن کر مبتدا ہوا. ادب الاستاذ، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مبتدا وہ چیز ہے جس کو ہم شروع میں رکھیں، جملے کے شروع میں رکھیں. تو یہاں پر کون سی چیز شروع میں رکھی جا رہی ہے؟ استاذ کا ادب. ادب الاستاذ، استاذ کا ادب کیا ہے؟ واجبن، ضروری ہے. لازمن، لازمی ہے. لازمن اس کی خبر بنے گی، ٹھیک ہے. درس الکتاب، کتاب کا درس، سبق، مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا ہوا، اس کی خبر ہم مفیدن لاتے ہیں. مفیدن، مفیدن مانے فائدہ مند ہے. تمرین الدرس، سبق کی مشق، سبق کی پریکٹس کیا ہے؟ ضروری، بہت ضروری ہے. یوم العید، عید کا دن، مبارکن، مبارک ہے. فصل الشتاء، فصل مانے موسم ہوتا ہے، الشتاء مانے سردی کا، سردی کے موسم کو فصل الشتاء کہتے ہیں. فصل الصیف، اور فصل الصیف کہتے ہیں گرمی کے موسم کو. الصیف گرمی کے موسم کو کہتے ہیں، الشتاء سردی کے موسم. فصل کے معنی پتہ ہی آپ کو، موسم ہے. فصل الشتاء باردن، باردن مانے ٹھنڈا، سردی کا موسم ٹھنڈا ہوتا ہے. فصل الصیف، اور گرمی کا موسم آپ کو پتہ ہی ہے گرم ہوتا ہے. گرم کی عربی حارن. اسم الکتاب، کتاب کا نام کیا ہے؟ کتاب کا نام قرآن مجید ہے. کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، خالدن، ہمیشہ رہنے والی ہے. طباعت الکتاب، کتاب کی پرنٹنگ، جلد کو بھی کہتے ہیں، وہ پرنٹنگ کو بھی طباعت الکتاب کہتے ہیں. رسول اللہ، رسول اللہ، اللہ کے رسول کیا ہیں؟ محبوبن، محبوب ہیں. ایو اور کلو کا استعمال، جیسا کہ ہم نے ابھی آپ کو بتایا کہ ایو اور کلو یہ دو لفظ ہیں، یہ مضاف بن کر استعمال ہوتے ہیں. اس کے بعد جو بھی اسم آئے گا اس پر زیر ہوگی، اس کو جر یعنی کسرہ دیا جاتا ہے، اور اس کو ہم مضاف الیہ بنا کر استعمال کرتے ہیں. ایو طائرن اسود، ایو طائرن کون سا پرندہ، اسود مانے کالا، کون سا پرندہ؟ کالا ہے. الغراب اسود، الغراب مانے کوا، کوا کالا ہے. ایو بلدن طیبن، کون سا شہر، ایو بلدن کون سا شہر، طیبن اچھا ہے. بلدی طیبن، میرا شہر اچھا ہے. اب یہاں پر دیکھیں ایو کے بعد ہر لفظ پر کیا؟ جر یعنی کسرہ آیا ہے. ایو منہاجن جدیدن، اس کے بعد خبر، جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا ہے
کہ مرفوع ہوتی ہے، جدید کیا ہے؟ نئی ہے. هذا المنہاج جدید، یہ راستہ جدید نیا ہے. اکل شیء رخیص، کیا ہر چیز سستی ہے؟ لا نہیں. کل شیء ہر چیز، لیس نہیں ہے، برخیص سستی، ہر چیز سستے داموں پر نہیں ملنے والی ہے. لیس برخیص، لیس کا استعمال انشاءاللہ ہم آپ کو آئندہ پڑھائیں گے، تو یہاں پر یہی یاد رکھیں کہ لیسا کے بعد کبھی کبھی با آتا ہے، لیس برخیص، لیسا اور اس کے بعد ہم با کا استعمال کرتے ہیں، پھر کوئی اسم لاتے ہیں. لیس برخیص وہ سستا نہیں ہے، یا لیسا بغال وہ مہنگی نہیں ہے، لیسا بطالب وہ طالب علم نہیں ہے، لیسا بالکتاب وہ کتاب نہیں ہے. مطلب اس طرح کا استعمال کر سکتے ہیں. اکل فصل طبیب طیب، اکل فصل طیب، کیا ہر کلاس اچھی ہے؟ لا نہیں. کل فصل لیس بطیب، ہر کلاس اچھی نہیں ہے. ایو دین حق، کون سا دین حق ہے؟ الاسلام حق، اسلام حق ہے. ایو تلمیذ ناجح، کون سا طالب علم، کون سا شاگرد، ناجح مانے کامیاب ہے. ایو شہر ھذا، یہ ھذا مانے یہ کون سا مہینہ ہے؟ اچھا، ھذا شہر رمضان، یہ رمضان کا مہینہ ہے. ایو شیء حامد، کون سی چیز، حامد مانے کھٹی ہے. ایو حیوان طویل، ایو حیوان کون سا حیوان یعنی جانور، طویل لمبا ہے. اکل منہاج مفید، کیا ہر راستہ فائدہ مند ہے. اکل ولد ہزیل، کیا ہر لڑکا لاغر کمزور ہے. اکل رجل مسلم، کیا ہر شخص مسلمان ہے. الفاظ معنی والدتن کے معنی والدہ ہیں، وسادتن کے معنی تکیہ، وجہن کے معنی چہرہ، یمن کے معنی سمندر ہے، یافتن کے معنی کالر ہے، یدن کے معنی ہاتھ ہے، یریجن کے معنی کنگن ہے جسے ہماری عورتیں پہنتی ہیں، یعفورن ہرن کو کہتے ہیں. تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ سبق پسند آیا ہوگا. جہاں بھی آپ کو سمجھنے میں دقت ہو، پریشانی ہو، تو آپ سوال ضرور کریں، انشاءاللہ میں جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری عمروں میں برکت اور ہمارے علم میں برکت عطا فرمائے. تو آج کے لیے اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.